Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. The Smart School, जमात सोम, इस्लामियात, वीडियो सबक नंबर 3। बाब दोम, ईमानियात व इबादात। हमारे आज के सबक का उन्वान है कुरान मजीद की तिलावत के आदाब। सबक नंबर 4, सफ़ा नंबर 20 और 21, दौरानिया 35 मिनट। आज के सबक में हमें जिन वसाइल व ज़राए की ज़रूरत होगी उनमें शामिल है मेरी आसान इस्लामियात की किताब बराए जमात सोम, पेंसिल और इस्लामियात की कॉपी। मकासद, सबक के इख्तिताम पर आप इस काबिल हो जाएंगे कि कुरान और हदीस के हवाले से कुरान मजीद की अहमियत की वजाहत कर लेंगे, कुरान मजीद की तिलावत के आदाब से आगाही हासिल कर लेंगे, सवालात के जवाबात तहरीर कर लेंगे। प्यारे बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि ये कौन सी किताब की तस्वीर है? जी, आपके जवाबात बिल्कुल दुरुस्त हैं। ये कुरान मजीद की तस्वीर है। क्या आपको याद है कि गुज़िश्ता जमात में आपने किन 4 मशहूर आसमानी किताबों के नाम पढ़े थे? आइए आज हम एक बार फिर उन 4 आसमानी किताबों के नामों की दोहराई कर लेते हैं। 4 मशहूर आसमानी किताबों के नाम: तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान मजीद। आज के सबक में हम जिस आसमानी किताब के बारे में मालूमात हासिल करेंगे उसका नाम है कुरान मजीद। आइए सबसे पहले हम कुरान के माने के बारे में पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, कुरान के माने पढ़ने के हैं। कुरान के माने एक ऐसी किताब के हैं जो बार बार पढ़ी जाए। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है। उसने इंसानों को ना सिर्फ पैदा किया बल्कि इनकी हिदायत और रहनुमाई के लिए अपने रसूल भेजे और इन पर अपनी किताबें भी नाजिल फरमाईं, ताकि इन रसूलों के दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद भी लोग अल्लाह ताला की किताबों से हिदायत हासिल करते रहें। कुरान पाक की फजीलत और अहमियत। मेरे अजीज तलबा व तालिबात, कुरान मजीद एक ऐसी इल्हामी किताब है जिसका मौजू इंसान है। कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है। कुरान मजीद अल्लाह ताला ने अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। कुरान मजीद पढ़ने से हमें इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं के मुतालिक रहनुमाई मिलती है। कुरान मजीद क़यामत तक तमाम ज़मानों और इंसानों के लिए रहनुमाई और हिदायत का मुकम्मल ज़रिया है। ये वो वाहिद किताब है जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है। आइए अब हम कुरान मजीद की तिलावत के आदाब के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। प्यारे बच्चों, कुरान मजीद की तिलावत करते वक्त हमारा जिस्म, लिबास और वो जगह जहां हम कुरान पाक की तिलावत करें पाक होनी चाहिए। कुरान मजीद पढ़ने से पहले वज़ू करना चाहिए। तिलावत शुरू करने से पहले ताऊज़ और तस्मिया पढ़ना चाहिए। ताऊज़ यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن مجید جلدی جلدی نہیں بلکہ اطمینان اور آرام سے ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا چاہیے۔ قرآن مجید کی تلاوت کرتے وقت ادھر ادھر کی باتیں نہ کریں۔ قرآن مجید کی تلاوت بلند اور نیچی دونوں آوازوں میں کی جا سکتی ہے، لیکن بلند آواز کے ساتھ تلاوت کرتے ہوئے اس بات کا خیال رہے کہ کسی دوسرے کو اس کی تکلیف نہ ہو، کیونکہ جب قرآن مجید بلند آواز میں پڑھا جاتا ہے تو دوسرے لوگوں پر اس کا سننا اور خاموش رہنا ضروری ہو جاتا ہے۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 204 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور جب قرآن پڑھا جائے تو توجہ سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ پیارے بچوں، یقیناً آپ نے آج کے سبق سے بھرپور معلومات حاصل کی ہوگی۔ اب وقت آتا ہے آپ کو آج کے سبق کی سرگرمی کروانے کا۔ ہمارے آج کے سبق کی سرگرمی نمبر 1 ہے، میری آسان اسلامیات کی کتاب کے صفحہ نمبر 20 اور 21 کی پڑھائی کریں اور صفحہ نمبر 23 پر دیے گئے سوالات کے جوابات اسلامیات کی کاپی پر تحریر کریں۔ اس کے لیے آپ کے پاس 20 منٹ کا دورانیہ ہے۔ ہمارے آج کے سبق کی سرگرمی نمبر 2 ہے، میری آسان اسلامیات کی کتاب کے صفحہ نمبر 22 پر دی گئی خالی جگہ پر کرنے کی سرگرمی کتاب پر حل کریں۔ اس کے لیے آپ کے پاس 5 منٹ کا دورانیہ ہے۔ اختتامیہ، آج کے سبق میں ہم نے سیکھا قرآن مجید کی اہمیت اور قرآن مجید کی تلاوت کے آداب۔ اب وقت آتا ہے آپ کو گھر کا کام دینے کا۔ گھر کا کام میری آسان اسلامیات کی کتاب کے صفحہ نمبر 22 پر دی گئی درست اور غلط فکروں کی نشاندہی کی سرگرمی کتاب پر حل کریں۔ تو پیارے بچوں، مجھے پورا یقین ہے کہ آج کے سبق سے آپ نے بھرپور معلومات حاصل کی ہوگی۔ سبق کے اختتام پر میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گی کہ ہم دنیا اور آخرت دونوں میں اسی صورت کامیاب ہو سکتے ہیں جب ہم قرآن پاک بار بار پڑھیں، سمجھیں اور عملی زندگی میں اس کی پیروی کریں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔